अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं। वेलकम बैक टू सलशीज़ लाइफ। बहुत दिनों बाद रात में बारिश हुई और अच्छी खासी बारिश हुई। मैंने रात में धोए थे कारपेट्स, बहुत मेहनत लगी थी इन पे, विदाउट एनी हेल्प मैंने वॉश किए थे। लेकिन अचानक से आंधी आई, बारिश हुई और मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरी मेहनत पे पानी फिर गया। एक नहीं दो कारपेट्स धोए थे और बहुत मेहनत लगी, बहुत एग्जॉस्ट हो गई थी। लेकिन नेक्स्ट डे वेदर देख के बहुत दिल खुश हुआ। बहुत खूबसूरत वेदर था, सनशाइन और ठंडी ठंडी हवा, जैसे कि सर्दी आने लगी है। चलें जी, टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं। डेली ड्यूटीज़ तो चलती रहती हैं। आज का टॉपिक है हमारा खौफ। बहुत अहम टॉपिक है। आई थिंक बहुत कम डिस्कस किया जाता है। बस इस खौफ को मिटाने के लिए इतना कह दिया जाता है कि कॉन्फिडेंट बने, पुरएतमाद रहें, घबराएं नहीं, किसी किस्म का खौफ मत आने दें। हम अपने बच्चों से भी यही रटे रटाए सेंटेंस बोलते रहते हैं, ख़ुद को भी रिपीट करवाते रहते हैं। लेकिन कभी सोचा नहीं है ये अनजाना खौफ हमारे अंदर क्यों होता है। हम क्यों चाहते हुए भी इसको अपने अंदर से नहीं ख़त्म कर सकते। ये ऐसा खौफ है जो हमें आगे बढ़ने से हमेशा रोकता है, कुछ भी अचीव करने से हमेशा रोकता है। आप मस्बत सोचने लगते हैं, पॉजिटिव रहना चाहते हैं तो ये आड़े आ जाता है। आप लाइफ में कुछ प्लान करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक अनजाना सा खौफ आता है आपके जहन में। न जाने ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। ये बातें हमारे जहन में मुस्तकिल घूमती रहती हैं और कहीं जाके हमारे सबकॉन्शियस में फिट होके बैठ जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारा बिलीफ कम होता है खुद पे भी और अल्लाह ताला पे भी। जब भी आपका यकीन कम होगा, कमज़ोर होगा, तो ये ही डर आपके अंदर बैठेगा। चलें, इससे लड़ने के आपको थोड़े से पॉइंट्स बताऊंगी। आई होप आपको थोड़ी बहुत हेल्प कर सकेंगे। जब भी आपको खौफ महसूस होना किसी भी बारे में, अक्सर होता है हम लोग सोचते हैं कि मेरे हस्बैंड की जॉब ना चली जाए, मेरे बच्चों के साथ कुछ बुरा ना हो जाए, मैं बाहर निकलूंगी तो ऐसा हो जाएगा। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं। कुछ हालात भी क्रिएट कर देते हैं, कुछ पास्ट में ऐसा हमारे साथ हुआ होता है, अक्सर लोगों के साथ हुआ होता है, तो वो जाके हमारे सबकॉन्शियस में बैठ जाता है और निकलने का नाम नहीं लेता। तो इन चीज़ों से हमारी लाइफ बहुत बुरी तरह असरअंदाज होती है, क्योंकि एक जगह ऐसे लगता है जैसे फुल स्टॉप लग गया है। आपका माइंड उन सोचों से निकल ही नहीं रहा और एक जगह आके ठहर गया है। तो सिंपल से कुछ पॉइंट्स आपसे शेयर करूंगी। जब भी ऐसी सिचुएशन आए तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने करना है कि कुछ भी बुरा नहीं होगा, सब अच्छा होगा, बेहतरीन होगा। आपने गहरी सांस लेनी है और तमाम नेगेटिव सोचों को, अपने सारे डर को उस सांस के ज़रिए बाहर निकाल देना है। डीप ब्रीदिंग और मेडिटेशन एक ऐसा सोल्यूशन है ऐसी बातों का जो आपको स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपके माइंड को स्ट्रॉन्ग करते हैं। ये काम सिर्फ़ और सिर्फ जिम ट्रेनर्स का नहीं है, जो एक्सरसाइज के शौकीन हैं उनका नहीं है, हर कोई कर सकता है। डीप ब्रीदिंग लाजमी करें अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग के टाइम। देखें आपका माइंड कितना स्ट्रॉन्ग होता है। मेडिटेशन करें। अपने आप को बिला वजह की सोचों से निकालना है, खौफ से निकालना है, तो आप मेडिटेशन करें और अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग करें। अपने आप को बिलीव दिलाती रहें कि कुछ भी बुरा नहीं होगा, सब कुछ अच्छा होगा। इस सेंटेंस को रिपीट करती रहें। जितना भी आप रिपीट करेंगी, आपका माइंड उसी चीज़ को फॉलो करने लगेगा। आपका विजन चेंज हो जाएगा, आपका माइंड पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा। आपने माइंड की गेम्स में नहीं आना। जो भी पास्ट में हुआ उसको भूल जाएं, उसका कोई हल नहीं है। उसको भुलाने के अलावा कोई भी हल नहीं है आपके पास। अपने फ्यूचर को सोचें, लाजमी मेडिटेशन करें, डीप ब्रीदिंग्स करें एंड ये बेहतरीन सेंटेंस आप दोहराती रहें कि आने वाला वक्त बहुत अच्छा होगा, कुछ भी बुरा नहीं होगा। हम सब जानते हैं ये दुनिया फूलों की सेज नहीं है।
اس کی بہت ساری ڈارک سائڈز ہیں، بہت تلخ حقیقتیں ہیں یہاں پہ، اور ان سے ہمارا پالا پڑتا ہے، روز نہیں تو کبھی نہ کبھی تو پڑتا ہے۔ انہی حقیقتوں کو خود پہ جب ہم سوار کر لیتے ہیں نا، تو پھر ان سے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ان سے نکلنے کا آسان طریقہ ہے کہ جب کوئی ایسا مومنٹ، ایسا لمحہ آپ کی لائف میں آتا ہے تو آپ کو کانشیس رہنا ہے۔ آپ نے خود سے کہنا ہے کہ اٹ از جسٹ اے مومنٹ، یہ وقت گزر جائے گا، مجھے اس کے دباؤ میں نہیں آنا اور مجھے اس کو خود پہ سوار نہیں کرنا۔ ہماری لائف کا سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ ہم خود کو نظر انداز کر دیتے ہیں، ہم اپنے اندر کی اصلاح نہیں کرتے۔ ہمارے اندر کتنا خوف چل رہا ہے، کتنی انزائٹی ہے، کتنا ڈپریشن ہے، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ بس بظاہر ہم لوگ اپنے آپ کو شو کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم بہت خوش ہیں، سیٹسفائیڈ ہیں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اصل پرابلم یہی ہوتی ہے کہ ہم اندر سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے، ہمارے اندر کچھ نہ کچھ پرابلم چل رہی ہوتی ہے، لیکن اس کو ڈسکس کرنا ضروری نہیں سمجھتے، کیونکہ یہ شیمفل بات ہے ہماری سوسائٹی کے لیے ابھی بھی، کہ آپ ڈرتے ہیں، آپ ڈپریشن میں ہیں، آپ کو انزائٹی ہے۔ سوشل انزائٹی کتنی زیادہ ہے لوگوں میں۔ تو ابھی سے خود کو اور اپنے بچوں کو ٹرین کرنا سیکھیں، ان کو بتائیں کہ انہوں نے ہر سچویشن سے کیسے لڑنا ہے اور اس سے کیسے نکلنا ہے۔ کچھ بھی ایسا پرابلم آتا ہے تو اپنے آپ سے یہی کہیے کہ اٹ از اے مومنٹ، یہ مومنٹ گزر جائے گا، میں بہت اچھے سے اس سے فائٹ کر سکتی ہوں اور میں اس کو اپنے اوپر سوار نہیں کروں گی۔ بہت ساری سچویشنز ہماری اپنی بنائی ہوئی بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ ہمیں اگر کوئی اگنور کرتا ہے، ہماری بات کو تسلی سے نہیں سنتا، تو ہم بہت جلدی مائنڈ کر جاتے ہیں۔ ہم اپنے مائنڈ میں بہت ساری من گھڑت کہانیاں کریٹ کر لیتے ہیں کہ یہ تو ایسا ہے، ویسا ہے، میری بات اگنور کرتا ہے، مجھے نہیں سنا اس نے، یہ بالکل اچھی انسان نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو سمجھتی ہے کچھ۔ بہت ساری باتیں ایسی مائنڈ میں آ جاتی ہیں جو کہ بہت غلط ہے۔ کوئی ہماری کال نہیں اٹھاتا تو ہمارے ذہن میں بہت ساری ایسی باتیں آ جاتی ہیں، کسی نے ہمیں کسی وجہ سے انوائٹ نہیں کیا تب یہ باتیں آ جاتی ہیں۔ تو یہ ایسے ہی بلا وجہ کی ناراضگیاں، بلا وجہ کے خوف، بلا وجہ کی وجوہات ہیں جو ہمیشہ آپ کی لائف کے ہرڈلز بنے رہتے ہیں۔ ہاؤس وائف ہونا ڈزنٹ مین کہ آپ لائف میں کچھ کر نہیں سکتے۔ ہاؤس وائف ہی تو گھر کو چلاتی ہے۔ اگر وہ ان چھوٹی چھوٹی عادات کو چینج نہیں کرے گی، ایک بہترین انسان نہیں بنے گی، تو گھر کا ماحول کیسے اچھا ہوگا؟ آپ نے دیکھا ہوگا ایسے گھر کے ماحول کو جہاں ہاؤس وائف ہر وقت ناک بھون چڑھاتی ہے، گلے شکوے کرتی ہے، بہت ہی زیادہ لاؤڈ ہے، کتنا عجیب سا وہاں کا انوائرمنٹ ہوتا ہے۔ تو میرے تو ولاگ اسپیشلی ہاؤس وائفس کے لیے ہوتے ہیں کہ میں تھوڑی سی ان کی ہیلپ کر سکوں، جس طرح میں نے اپنے آپ کو 5 to 8 ایئرز میں چینج کیا ہے، چھوٹے چھوٹے سٹیپس لے کے، شاید یہ سٹیپس کوئی اور بھی فالو کر کے اپنے آپ کو چینج کر سکے۔ تو بہت ساری سچویشنز ہماری اپنی کریٹ کی ہوئی ہوتی ہیں۔ فوراً سے مس انڈرسٹوڈ نہ کیا کریں کسی کو، ناراض فوراً مت ہوا کریں۔ اگر اس نے کال نہیں اٹھائی تو دوبارہ کر کے پوچھیں کہ پرابلم کیا تھی۔ اگر اس نے آپ کے میسج کا رپلائی نہیں کیا تو آپ دوبارہ کر کے پوچھیں کہ وجہ کیا تھی، کیا وہ ٹھیک ہے، اس کی لائف میں کچھ ایسی سچویشن تو نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ بیچارہ مجبور ہے یا اگنور کیا اس نے اس وقت۔ تو خود پازیٹیو رہنے کے لیے اپنے مائنڈ کو بہت زیادہ میچور اور پازیٹیو رکھنے کی ضرورت ہے۔ اپنے مائنڈ سے کام لیں، اپنے مائنڈ کی ڈفرینٹ گیمز میں مت آئیں۔ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ از ہوپ۔ امید پہ دنیا قائم ہے۔ نیور لوز ہوپ، ڈونٹ بی ہوپ لیس۔ یہ ایسے سینٹینسز ہیں جو ہمیشہ جینے کی امنگ دیتے ہیں۔ ہمیشہ ہر سچویشن میں ہمارے بڑے بوڑھے کہتے تھے کہ امید رکھو، امید پہ دنیا قائم ہے۔ تو آپ بھی جب نا امیدی محسوس کریں، مایوسی محسوس کریں تو خود کو یقین دلائیں۔ سب سے پہلے بلیو تو بہت بڑی پاور ہے۔ ہر طرح کی سچویشن کو آپ کے مائنڈ کو کام اور ریلیکس کرنے کے لیے یقین ہونا چاہیے آپ کو، خود پہ بھی اور اپنے رب پہ بھی۔ اس کے بعد امید کہ بہتر وقت آئے گا اور جس بھی سچویشن میں آپ ہیں وہ انشاءاللہ چینج ہوگی۔ بہتری کی امید رکھیں گے، جیسا سوچیں گے ویسے ہی سرکمسٹانسز پیدا ہوں گے۔
तो कभी भी ना उम्मीद मत होइए। आई होप ये छोटा सा व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा, पॉइंट्स बहुत अच्छे समझ आ गए होंगे। स्टे कनेक्टेड, एंड तक ज़रूर देखा करिए और इन छोटी छोटी मखलूक़ात को बहुत सारा प्यार किया करें। अगेन एक छोटा सा बेबी हमारे घर आया है और बच्चे उससे लिपट लिपट के जा रहे हैं। ये हमारे प्यार के मुस्तहिक है, इन्हें बहुत सारा प्यार दिया करें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।